बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपनी सीरीज हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह की 8 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और जहां हम कल रुके थे वहीं से शुरू करते हैं। बता रहे थे कि 9 उम्र लड़कियों ने 2-3 फाके तो बर्दाश्त कर लिए थे जब कहत पड़ा था, मगर जब भूख हाथ से गुजरी तो किसी को अपना होश नहीं रहा। भीख तक की नौबत आ गई, मगर कोई कैसे भीख देता कि देने वाले के पास भी उस वक्त कुछ नहीं था। ये तमाम बहनें हजरत राबिया बसरी और इसकी तीनों बहनें जर्द चेहरों और पथराई हुई आंखों से आसमान की तरफ देख रही थी कि बसरा का मशहूर ताजर अतीक इधर से गुजरा। फाका ज़दा बहनों ने आसूदा हाल शख्स के सामने दस्ते सवाल आत कर दिया, दराज कर दिया। खुदा के लिए हमें कुछ खाने को दो, वरना कुछ देर बाद हमारी सांसों का रिश्ता हमारे जिस्म से मुनक़ता हो जाएगा। बहुत भूख है। सबसे छोटी बहन ने नकाहत ज़दा लजे में जवाब दिया। ये थी हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह। तो फिर किसी से रोटी क्यों नहीं मांगती? ताजर ने जवाब किया, सवाल किया, जिससे मांगना चाहिए उससे क्यों नहीं मांगती? खुदा के लिए हमें कुछ खाने को दो, यही वो फरमा रही थी। ताजर ने सवाल किया, जिससे मांगना चाहिए इससे मांग रही हूं। लड़की ने बड़ा अजीब जवाब दिया, तो फिर तुझे अभी तक रोटी क्यों नहीं मिली? ताजर अतीक ने हैरान होकर दूसरा सवाल किया, जब वक्त आएगा तो वो भी मिल जाएगी। लड़की का अंदाजे गुफ्तगू महमम था, मगर लहजे से बड़ी इस्तकाहत झलक रही थी। तीनों बड़ी बहनें छोटी बहन की बेसरोपा बातों से बेजार थीं। इसीलिए बड़ी बहनों ने झंझला कर बोली, ये हम सब का वक्त बर्बाद करी, आप इसे यहां से ले जाएं। ये लड़की बड़े काम की है, मैं इसे लेकर ही जाऊंगा। ताजर एक ने तीनों बहनों को मुखातब करते हुए कहा और फिर एक माकूल रकम इनके हवाले कर दी। चलो लड़की, ताजर ने छोटी बहन से कहा, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह से, अब तो मेरी मलकियत हो। लड़की ने अपनी बहनों की तरफ देखा। इसकी आंखों में आंसू थे, मगर होंठों पर कोई हर्फ शिकायत नहीं थी। वो ताजर अतीक के साथ चुपचाप चली जा रही थी और इसने कई बार मुड़कर देखा। लड़की की आंखों में बस एक ही सवाल था, क्या तुमने चंद रोटियों के लिए अपनी छोटी बहन को फरोख्त कर दिया? तीनों बहनों ने कोई जवाब नहीं दिया। इन्हें भूख के अफरियत से निजात मिल गई थी और ताजर के दिए हुए सिक्के गिनने में मसरूफ थी। फिर इन्हें अपनी छोटी बहन की आंखों में लर्जने वाली मासूम हसरतें और कांपते हुए सवालात किस तरह नजर आते। आखिर लड़की नजरों से ओझल हो गई। हजरत राबिया बसरी और जरूरत के बेरहम हाथों से खूनी रिश्तों को जुदा कर दिया गया। एक रिवायत में यह भी दर्ज है कि भूख से तंग आकर चारों बहनें घर से निकली। वो बसरा छोड़कर किसी ऐसे शहर में जाना चाहती थी जहां जरूरत जिंदगी मैसर आ सके। अभी वो रास्ते ही में थी कि अचानक किसी गोशा से एक कौमी हैकल शख्स नमूदार हुआ और उसने छोटी बहन को पकड़ लिया। अजनबी मर्द के खौफ से तीनों बहनें एक तरफ भाग खड़ी हुई और फिर इस सफाक शख्स ने 7-8 साल मासूम बच्ची को बसरा के एक मालदार ताजर अतीक के हाथों फरोख्त कर दिया। इस तरह एक मासूम बच्ची अपने कारवां से बिछड़कर एक साबे सरूद इंसान की कनीज बन गई। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हजरत राबिया बसरी ने बचपन से जवानी तक रंजो आलम, अमूर आफात और मसाइब के सिवा कुछ नहीं देखा था। 4-5 साल की होंगी के नायत परहेजगार मोहब्बत करने वाले माँ बाप से बिछड़ गई। 8-9 साल की उम्र की पहुंची तो शफीक बहनों को इस तरह खो दिया कि जिंदगी भर इनका कोई पता नहीं चला। अहले नजर अंदाजा कर सकते हैं कि एक कम सन बच्ची के दिलो दिमाग ने इन जानलेवा हादसात का क्या कबूल किया होगा। फिर जब अपने कारवान मोहब्बत से बिछड़ी हुई और बच्ची होश के इब्तदाई मंजरों से गुजर रही थी तो इस बेरहम हाथ ने इसे गुलामी की जंजीरें पहना दी। बाप से जिद्दें और फरमाइश करने के दिन, बहनों के साथ खेलने और शरारतें करने के दिन
اور ان سب سے بڑھ کر ماں کی آغوش محبت میں سونے گھراتے ہیں۔ ایک بچے کا یہی تو سرمایہ ہوتا ہے، مگر وقت نے حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ سے ان کی ہر خوشی اور ہر خواب چھین لیا تھا۔ گرمی کے تپتے ہوئے دنوں میں حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ اپنے مالک کے لیے دریا سے پانی بھر کر لاتے تھی اور آپ کا جسم مبارک پانی سے شرابور ہوتا۔ پھر جب سردیوں کی طویل راتیں آتی تو حضرت رابعہ بصری یخ بستہ موسم میں محمود حقیقی کے سامنے دست بدستہ کھڑی ہوتی رہتی۔ اولیاء کرام نے جو ریاضیں جوانی کے عالم میں اپنی دور رغبت سے کی ہیں، وہی ریاضتیں حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نے اپنے عالم تفلی میں جبر و ستم کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہونے کے باوجود بھی کی ہیں۔ فطری بات ہے، محنت اور مشقت سے چور ہونے کے بعد ایک کم سن لڑکی آرام دہ بستر تلاش کرتی ہے، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نصف شب کے سناٹے میں اپنے خالق کے آگے سجدہ ریز ہو جاتی ہیں اور بارگاہ ذوالجلال میں عذر پیش کرتی ہیں کہ دنیا والے میرے راستے کی رکاوٹ ہے، اس لیے میں تیرے حضور میں بہت دیر سے پہنچی ہوں۔ یہی وہ ریاضت ہے جو تصوف کی بنیاد ہوتی ہے، اور یہی محبت صوفیہ کی پہچان ہوتی ہے۔ لفظ صوفی کس سے بنا ہے اور کس نے کیا اور کس نے نہیں، اس کے بارے میں لوگوں کے مختلف خیالات ہیں۔ ایک گروہ کے نزدیک صوفی کا لفظ اصل میں صفری ہے اور صفی تھا، جو کثرت استعمال سے صوفی بن گیا۔ ابو الحسن قطار کہتے ہیں کہ صوفی کا لفظ صفا سے بنا ہے، جس کا مطلب ان لوگوں سے ہے جنہیں قدرت نے پہلے ہی بشروں قدورتوں اور غلاظتوں سے پاک صاف رکھا تھا۔ بعض کہتے ہیں نہیں، جو لوگ سادگی کی وجہ سے صوف کا لباس پہننے تھے وہ صوفی کہلائے۔ بعضوں کا خیال ہے کہ اصحاب صفا کی مناسبت سے صوفی کا لفظ عہد نبوت ہی سے وجود میں آیا گیا۔ صفا کے معنی عربی میں چبوترے کے ہیں، اور وہ لوگ جن کا کوئی درخت تھانا گھر جو دن میں کہیں کام کاج کو نکلتے، ہاتھ پیر ہلاتے اور اپنے حلال روزی کی کماتے، پھر فارغ وقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے علم دین حاصل کرتے اور آرام کے وقت مسجد نبوی کے چبوترے پر چلے آتے، یہی رہنے سہتے اور اسی کو اپنا گھر، مسکن اور آرام گاہ سمجھتے تھے۔ انہیں اصحاب صفا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ تصوف اور صوفی کے مسلک کے ماخذ اور استعمال کے بارے میں اختلاف ہے، اسی طرح اس باب میں بھی اختلاف ہے کہ اول کسی بزرگ کو صوفی کا لقب دیا گیا۔ کوئی جناب ابو ہاشم المطفی 150 ہجری کو پہلا صوفی قرار دیتا ہے، کسی کے خیال میں جابر بن حیان پہلے صوفی ہیں۔ بہرکیف یہ دونوں ہی بزرگ کوفہ کے ہیں اور دونوں دوسری صدی ہجری میں گزرے ہیں۔ جو لوگ تصوف کے مسلک کو عہد رسالت ہی سے قائم ہونے کا خیال رکھتے ہیں، ان کے نزدیک صوفی کا لفظ جناب رسالت مآب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت شریف کے 2 برس بعد رہ ہوا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور اس کا سبب کیا ہے؟ اسے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ شرازی کے بزرگ استاد علامہ جوزی نے یوں نقل کیا کہ عہد رسالت میں جن لوگوں نے ذات رسالت مآب سے فیض باطنی اور ظاہری حاصل کیا، ان کے لیے صحابی سے بڑھ کر اس وقت کوئی اور لفظ ممتاز یا معزز نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر لوگ صحابہ سے فیض یاب ہوئے، ان کے لیے تابعی اور پھر تابعین سے جنہوں نے اقتباس کیا، ان کے لیے تابع تابعین سے بڑھ کر کوئی لفظ موجود نہ تھا۔ جب تابع یا تابعین کا زمانہ بھی گزر گیا، صرف وہ لوگ باقی رہ گئے جنہوں نے تابع تابعین سے دانوائے تلمند کیا تھا۔ ان کے لیے صوفی کا لفظ استعمال کیا گیا، کیونکہ تابع تابعی کے بعد اگر کوئی لفظ موضوع ہو سکتا ہے تو وہ صرف صوفی کا لفظ بھی ہے۔ اللہ حافظ۔